बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ सैयद सलमान गुल और मेरे साथ मौजूद हैं बैनुल-अक़वामी शोहरत याफ़्ता आलिम दीन मज़हबी स्कॉलर जनाब मुफ्ती मोहम्मद आमिर साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। ठीक है मुफ्ती साहब? शुक्र है अल्लाह का। नाज़रीन इकराम, तफ़हीमुल मसाइल प्रोग्राम में आपका खैर मक़दम है। आप देखा करते हैं हर जुमेरात रात 8 से 9 बराह रास्त ARYQ TV पर। आज हम इस प्रोग्राम में जिस मौजू से आगाज़ कलाम करना चाहते हैं वो कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की एक ऐसी आयत है कि जो अक्सर आपको लोगों के तजारती मराकज़ पर, लोगों के बड़े बड़े फैक्ट्रीज़ में, लोगों के दुकानों पर, उनके दफातर में आपको लिखी हुई नज़र आती है। और वो आयत क्या है? वल्लाहु खैरुर राज़िक़ीन, यानी बेशक अल्लाह ही बेहतरीन रिज़्क़ देने वाला है। रिज़्क़ अल्लाह ही देता है, बेहतरीन रिज़्क़ देने वाला अल्लाह है। अल्लाह के सिवा कोई राज़िक़ नहीं। हमें रिज़्क़ अल्लाह ही से तलब करना चाहिए और हमारा ये ईमान भी है कि हमें रिज़्क़ अल्लाह ही देता है। लेकिन उसके बावजूद कुछ गलत तसव्वुरात हैं जिन्होंने बड़ी जगह कर ली है और ये तवक्कुल हमसे ज़रा दूर होता जा रहा है। और उसमें क्या कि गलत तरीक़े से रिज़्क़ का पा लेना, फिर लोगों का सवाल होता है कि जी ये तो गलत तरीक़े से रिज़्क़ हासिल करता है, क्या ये रिज़्क़ भी इसको अल्लाह ने दिया? अच्छा, फिर बंदिशों के दरमियान भी बड़े घिरे हुए हैं हम लोग कि जी बंदिश हो जाती है, हमारा रिज़्क़ कम हो गया, हमारे रास्ते बंद कर दिए, हमारा माश, हम बहुत परेशान। बहरहाल ये तमाम तर बातें इस ज़िम्न में कि वल्लाहु खैरुर राज़िक़ीन, अल्लाह बेहतरीन रिज़्क़ देने वाला है, इसको पेश नज़र रखते हुए मैंने आज मौज़ूए सुखन बनाना चाहा और मुफ्ती मोहम्मद आमिर साहब से बिल-इत्तिफ़ाक़ हस्बे रिवायत, क्योंकि मैं आते ही यहाँ पर प्रोग्राम जो है शुरू होने से 1-2 मिनट पहले ही टॉपिक की बात हो जाए तो हो जाए, वरना पहले से नहीं होता। लेकिन मुफ्ती साहब कहते हैं आप जो चाहें पूछें, मैं इंशाल्लाह उसका जवाब देने के लिए तैयार हूँ। तो आज मैं आगाज़ करता हूँ। सबसे पहले तो बुनियादी तसव्वुर रिज़्क़ का क्या है, मैं इस पर बात करना चाहता हूँ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मौके के हिसाब से बड़े अहम मौजू का आपने इंतखाब किया सलमान। रिज़्क़ चूँकि एक बुनियादी ज़रूरत है इंसानों की, बल्कि हर जानदार की और हर ज़माने की, लिहाजा रिज़्क़ के हवाले से हर एक मुतवज्जे रहता है कि मैं इसके हुसूल के लिए क्या क्या चीज़ें और तरीक़े इख्तियार करूँ। मुसलमानों को अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान हकीम में जो हिदायत दी हैं, उन हिदायत की रोशनी में सलमान सबसे बुनियादी चीज़ जो हमें इस तसव्वुर को कामिल करना चाहिए, इस बात को अपनी गिरह से, अपने अक़ीदे से, अपने नज़रिए से बांध लेना चाहिए कि राज़िक़ सिर्फ़ अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात है। बेशक अल्लाह तबारक व तआला के अलावा कोई रिज़्क़ नहीं दे सकता। अल्लाह तबारक व तआला के दिए हुए रिज़्क़ को कोई रोक नहीं सकता। अल्लाह तबारक व तआला जब रोकना चाहे तो उसे कोई दोबारा से खोल नहीं सकता। बिल्कुल सही। ये बुनियादी चीज़ें हैं सही कि राज़िक़ सिर्फ़ अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात है। जब हम इस अक़ीदे पर, इस यकीन पर पूरी तरीके से कामिल हो जाते हैं और आमिल हो जाते हैं तो लाज़मी तौर पे फिर जब हमने ये तय कर लिया कि राज़िक़ अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात है, सही, तो जो रिज़्क़ देने वाला है उसको जो तरीक़ा रिज़्क़ हुसूल के लिए पसंद है, हम उस तरीक़े को इख्तियार करेंगे। ये बिल्कुल ऐसे है कि जब आप एक किसी इदारे में मुलाज़मत करते हो सही, तो एक नौकर जो है वो काम उसी तरह करता है जिस तरह उसका आका और मालिक चाहता है, बिल्कुल सही, क्योंकि उसे पता है कि मेरी नौकरी, मेरा रिज़्क़ तब तक कायम दायम और बेहतर रहेगा जब तक मेरा मालिक खुश रहेगा। बिल्कुल सही। मुसलमानों को ये अक़ीदा रखना चाहिए कि राज़िक़ अल्लाह तबारक व तआला है, इसलिए इस अक़ीदे का बुनियादी तकाज़ा ये था कि हुसूल रिज़्क़ उसी तरीक़े पर अख़ज़ किया जाए जो तरीक़ा अल्लाह तबारक व तआला ने अता किया है। और कामिल यकीन होना चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला जब हमारे लिए रिज़्क़ मुक़द्दर कर देता है उसे कोई नहीं रोक सकता ना बदल सकता है। कुरान पाक में इस हवाले से अल्लाह तबारक व तआला ने मुख्तलिफ़ मुकामात पर इरशाद फरमाया। मिसाल के तौर पे अल्लाह ताला ने फरमाया वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्दि इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा, और ज़मीन पे चलने वाला कोई ऐसा जानदार नहीं है कि जिसका रिज़्क़ हमारे ज़िम्मे करम पर ना हो। इस आयत से पता चलता है कि इंसान तो इंसान, जितने हैवानात हैं, जितने जानदार हैं, सब का रिज़्क़ अल्लाह तबारक व तआला ही अता करता है। इसी तरह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लौ अन्नकुम ततवक्कलूना अलल्लाहि हक़्क़ तवक्कुलिही, अगर तुम रिज़्क़ के मामले में अल्लाह तबारक व तआला पर वैसा ही तवक्कुल करोगे जैसा कि तवक्कुल करने का हक़ है, अल्लाह पर भरोसा और यकीन करने का हक़ है, अगर वैसा तवक्कुल करोगे, हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया ला रज़क़कुम कमा यरज़ुक़ुत तैर,
अल्लाह तबारक व ताला तुम्हें उसी तरह रिस्क अता फरमाएगा जिस तरह परिंदों को रिस्क अता फरमाता है। सुभान अल्लाह। फरमाया कि तग़ज़ू खिमासन व तरूहु बितानन, कि परिंदे घर से निकलते हैं खाली पेट मगर लौटते हैं भर पेट। वाह। तो अगर तुमने अल्लाह पे भरोसा किया, अल्लाह पे यकीन कामिल किया, फिर कुरान पाक में अल्लाह तबारक व ताला ने मज़ीद फरमाया है, ये आखिरी आयत पेश करता हूँ ताकि ये यकीन मुसलमानों का हमें समझ में आ जाए कि अल्लाह ने हमें क्या सोच दी रिस्क के हवाले से। तो बुनियादी तौर पे फरमाया वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मखरजन व यरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब, जो अल्लाह तबारक व ताला पर, अल्लाह तबारक व ताला से डरता है, तक़वे को इख्तियार करता है, तो अल्लाह तबारक व ताला उसके लिए ऐसे ऐसे रास्ते रिस्क के खोल देता है जिसका वो गुमान भी नहीं कर सकता। क्या बात। उसे ऐसी जगह से रिस्क अता करता है। सुभान अल्लाह। तो पता चला कि रिस्क तक़वा और तवक्कुल पर कायम है। ये तवक्कुल के राज़िक अल्लाह ताला है, क्या बात। और ये तक़वा कि उस हुसूल रिस्क में कोई भी गलत और बेईमानी शामिल न हो। क्या बात है मुझ साहब, बहुत खूबसूरत अंदाज से आपने इसे हम पर वाज़े फरमाया। ज़ाहिर है किसी भी इदारे में आप होते हैं तो आप जो बॉस कहता है, वो एक मशहूर मक़ूला है ना इंग्लिश का, द बॉस इज़ ऑलवेज राइट। जो बॉस कहता है वही हमने करना होता है। तो हमारा राज़िक और मालिक अल्लाह है, ये बॉसेज इनका भी राज़िक वही है। तो हमें बहरहाल क्या खूबसूरत बात। बहरहाल एक कॉलर है, उन्हें शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। जी सलमान भाई, मेरा आपसे सवाल ये है कि अगर आवाज़ फ्लोर पर भी आ जाए तो। जी। अगर किसी ने बचपन से छोटी उम्र से रोजे रखने शुरू कर दिए हों, किसी ने बचपन से छोटी उम्र से रोज़े रखने शुरू कर दिए हों तो। और उसको पता नहीं है कि उसने रोजे तोड़े भी हैं उसके अंदर, अच्छा ठीक है। उम्र की होने की वजह से उससे बर्दाश्त ना हुआ। अच्छा। और उसको अंदाजा अब बलोगत में आके जवान होकर उसको अंदाजा हुआ कि उसने गलती की है। अच्छा तो उसका और उसको याद भी नहीं कि कितनी बार उसने रोजा तोड़ा और कितनी बार ठीक क्या है। किया। ठीक है। अच्छा ठीक है, इंशाल्लाह समझ गए आपका सवाल। एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सलमान भाई, दो सवाल है मेरे। पहला पूछिए। सवाल ये है कि असर की नमाज एक शख्स ने बिल्कुल आखिरी वक्त में शुरू की, 2 रकतें पढ़ी थी कि 2 रकतों अगली 2 रकतें ना मगरिब का टाइम शुरू हो गया, ठीक है। तो क्या ऐसी सूरत में नमाज कज़ा हो गई या अदा हो गई है? अच्छा ठीक है। और दूसरा सवाल ये है कि नमाज की हालत में खातून की अगर कलाई खुली रह गई है तो ऐसी नमाज का क्या हुक्म होगा? क्या हो जाएगी या दोबारा से पढ़नी होगी? नादानिस्ता तौर पे। ठीक है, बिल्कुल ठीक है मेरी बहन, इंशाल्लाह शामिल करूँ। सब आपने एक बात, ज़ाहिर बुनियादी तस्वुर तो आपने बता दिया कि हमारा राज़िक अल्लाह ही है और अल्लाह उसी तरीक़े से रिज़्क़ हासिल करना है जिस तरीक़े से वो चाहता है, यानी कोई कोताही इसमें सरजद ना हो। ये देख ले बंदा, तवक्कुल ये कि वो रिज़्क़ देता है और तक़वा ये कि उसी तरह से रिज़्क़ हासिल करना है जैसे वो चाहता है। अच्छा ठीक है, ये बात समझ में आ गई। वो सब जो लोग गलत तरीक़े से रिज़्क़ हासिल करते हैं, हमें ऐसे लोगों की बड़ी कसरत नज़र आती है, क्या उन्हें भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रिज़्क़ अता फरमा रहा है? रिस्क तो हर एक को अल्लाह ताला देता है, अल्लाह। चाहे कोई भी हो, चाहे मुसलमान हो, चाहे काफिर हो, चाहे जालिम हो, चाहे मजलूम हो, चाहे कोई हलाल तरीके से हासिल करे या हराम तरीके से हासिल करे। तो रिस्क बिलाशुबा अल्लाह तबारक व ताला ही देता है, मगर जो गलत तरीके से रिस्क हासिल करते हैं उन्हें ये बात नहीं भूलनी चाहिए कि उन्हें रिस्क वही मिलता है जो अल्लाह ने मुक़द्दर कर दिया था, ठीक, उससे ज़्यादा नहीं मिलता। सही। और अगर वो हराम तरीके को छोड़ देते तो भी तो उतना ही भी मिलता। वो ही मिलता है जो अच्छा। उनका मुक़द्दर था, उससे अच्छा। कम नहीं मिलेगा। अच्छा, ये बस यकीन। सिर्फ एतिकाद की कमज़ोरी थी, इस यकीन की कमज़ोरी थी कि अल्लाह तबारक व ताला राज़िक है कि नहीं है। इस यकीन में जब कमज़ोरी पैदा आती है तो उसके बताए हुए तरीके को भी बंदा छोड़ देता है। अगर वही राज़िक है, उस पर यकीन हो और उसके जो बताए हुए तरीके हैं हलाल और जायज़ तरीके, उसी तरीके को इख्तियार किया जाए, तो ऐसा नहीं है कि जो हराम तरीके से हासिल कर रहे थे वो हलाल तरीके से हासिल ना हो, क्योंकि चाहे हलाल हो रिस्क या हराम हो, मिलना उतना ही है जितना मुक़द्दर था। अच्छा, इट्स अप टू यू कि आप कैसे हासिल करते हैं। बिल्कुल ऐसा ही। लिख अल्लाह ने दिया, 10 है तो 10 ही मिलेगा, 20 है तो 20 ही मिलेगा। बहुत खूब साहब। अच्छा सब एक बात, चलें एक तो ये बात आपने क्लियर कर दी, एक पॉइंट और मेरे जहन में है, वो ये है कि अब रिस्क जो होता है मौजूदा बंदे, तकदीर वाली बात, उसमें नुकसान का हो जाना। अच्छा वो फिर हम क्या तसव्वुर करेंगे, हमारा रिस्क कम हो गया या हमारा नुकसान हो गया, या ये भी अल्लाह की तरफ से हमारे रिस्क में ही मुक़द्दर। तबारक एक कनाडा से कॉलर है, उन्हें शामिल कर लूँ, आप इसका जवाब मुझे इनायत फरमाएं। जी अस्सलाम वालेकुम।
وعلیکم السلام. اسلم نام ہے میرا, کینیڈا سے بات جی کر رہا اسلم ہوں. صاحب. میرے 2 سوال ہیں مفتی صاحب سے. پوچھیے. ایک سوال تو یہ ہے کہ جیسے قربانی کے بارے میں علماء فرماتے ہیں کہ اگر اجتماعی قربانی 7 حصے ہوتے ہیں تو اس میں سے کسی ایک کا بھی نیت اگر اللہ کے لیے نہیں ہے قربانی کی تو وہ سب کی قربانی خراب ہو جاتی ہے. اچھا. تو یہ کہ تمام لوگوں آج کل تمام رفائی فلاحی ادارے جو ہے قربانی کرتے ہیں تو کیا وہ ہر ایک سے پوچھتے ہیں کہ بھائی آپ کی نیت کیا ہے؟ ان کو کیا پتا کہ جو ہے وہ کس کی نیت کیا ہے اور میں نے پیسے ڈال دیے تو پتہ اچھا, چلا کہ وہ. اب آپ کلیئر ہو گیا. دوسرا سوال پوچھیں. دوسرا سوال یہ ہے زکوٰۃ کے سلسلے میں ہے جی جی کہ زکوٰۃ اصلاً تو سونے چاندی پر اور مال تجارت پہ تھی. اب یہ کرنسی نوٹوں کا جو زکوٰۃ کا ہے وہ کب کیسے اور کس لیے اور کیوں ڈالا گیا یہ تو مطلب ہے کہ ظاہر ہے کسی فقیہ نے یا علماء نے ڈالا ہوگا اس لیے کہ احادیث کے حساب سے. اچھا اسلم صاحب لسن ٹو می. ایسا ہے کہ اس کے لیے ہمیں باقاعدہ پروگرام مطلب پراپر ایک ٹاپک کیونکہ ڈیٹیلڈ آنسر اس کا ریکوائرڈ ہے اور اس کے لیے ہم باقی سمرائز کر کے انشاءاللہ مصعب بتا دیں گے انشاءاللہ. تو بالکل میں آپ کی بات سمجھ گیا ہوں کہ ظاہر سونے اور چاندی کا نصاب تھا اور ہم نے مفتی صاحب کی موجودگی میں مائیت میں ایک موقع پہ یہ سوال میں نے اٹھایا بھی تھا کیونکہ ہر ذہن جدید میں سوال پیدا ہوتا ہے. ایک اور کالر ہے. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیا سوال ہے آپ کا؟ جی میں نے ابھی آپ سے کہا ہے نا میں نے نماز کے بارے میں پوچھنا ہے. نماز پڑھی ہے تو منہ کس تھا یا نہیں تھا تو اس کے بارے میں بتا دیں. مفتی صاحب سے بات کرا دیں. جی مفتی صاحب سن رہے ہیں اور میں بھی سن رہا ہوں. آپ اس وقت پروگرام میں بات کر رہی ہیں اور دنیا بھی سن رہی ہے. میرا سوال یہ تھا کہ آپ کہہ رہی ہیں قبلے کی طرف منہ تھا یا نہیں تھا, پتہ نہیں تھا قبلے کا؟ پتہ نہیں ہے لیکن نماز میں نے ادا کر دی ہے تو کیا مجھے وہ دوبارہ ابھی تک نہیں پتا کہ کعبہ تھا یا نہیں تھا؟ اچھا آپ غلط مقام کہیں اور تھیں, اجنبی مقام. ٹھیک ہے, کوئی بتانے والا نہیں تھا. ٹھیک ہے انشاءاللہ مفتی صاحب آپ کو اس کا جواب دیں گے. مصعب میں نے آپ سے ایک سوال پوچھا تھا, رزق میں جو نقصان ہو جاتا ہے تو ہم کیا تصور کریں, ہماری محنت ضائع ہو گئی, رزق چلا گیا؟ دیکھیں یہ جو عقیدہ ہے نا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر ایک کا رزق جو ہے وہ مقدر کر دیا ہے. صحیح. لیکن یہ کسی کو پتہ نہیں آپ کا رزق کتنا تھا. سب سے پہلی بات تو یہ کہ رزق کو مقدر کرنے کے بعد یہ تصور کرنا کہ جب میرا رزق مقدر ہو گیا تو اب مجھے کوئی محنت کی ضرورت نہیں ہے, یہ غلط بات ہے. صحیح. اللہ کے رازق ہونے کا یقین کا ایک تقاضا یہ تھا کہ کسی اور سے اس بات کی امید نہ رکھی جائے کہ یہ میرا رزق روک سکتا ہے یا دے سکتا ہے. نمبر 1. صحیح. دوسرا تقاضا یہ تھا, اللہ تبارک و تعالیٰ رازق ہے, اس کا دوسرا تقاضا یہ تھا کہ اس نے ہمارے رزق کو ہماری جد و جہد اور کوشش پر منحصر کیا ہوا ہے. اچھا ٹھیک ہے مصعب, میں یہیں سے کنٹینیو کروں گا. بریک مجھے لینی ہے, بریک کے بعد انشاءاللہ یہیں سے بات ہوگی کہ جو رزق مقدر ہے اور سوال یہ ہوا تھا کہ اس کے نقصان ہو جانا کیسا سوال. ویلکم بیک ناظرین, آپ کا خیر مقدم ہے پروگرام تفہیم المسائل اور میں ہوں آپ کا میزبان سید سلمان گل. ہمارے ساتھ رفیق سفر ہیں, ہمیشہ ہوتے ہیں مفتی محمد عامر صاحب اور ہم واللہ خیر الرازقین. آج ہمارا موضوع ہے, اس پر بات کر رہے ہیں. ایک کالر ہے, انہیں لے لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا سوال؟ جی سلمان بھائی, سوال میرا مفتی صاحب سے یہ ہے کہ بندہ جب کوئی رشتہ کر دیتا ہے ٹھیک ہے تو اس کے بعد اگر وہ پیسے سے اگلے کو دیکھتے نہیں ہے, رشتہ کر دیتے ہیں, پھر بعد میں کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے حساب سے جو ہے نا لکھا ہوا ہے. ویسے تو ہر چیز کا مالک اللہ ہے لیکن یہ رشتہ کا حساب ہے جو یہ واقعی اللہ کے حساب سے ہوتا ہے. پھر بات وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ رشتہ کرتے وقت لوگ رشتہ کر دیتے ہیں اور بعد میں سامنے والے کی حیثیت وغیرہ نہیں دیکھتے ہیں فائنینشیل پوائنٹ آف ویو سے, اور بعد میں کہتے ہیں کہ یہ جی اللہ کی طرف سے لکھا ہوا تھا, اللہ کی طرف سے مقدر تھا یہ رشتہ. تو ایسا کہنا, ایسا کرنا دانستہ طور پہ دیکھتے ہوئے کہ سامنے والا مالی حالات کے معاملے میں بہت کمزور ہے اور پھر لڑکی دے دینا اور اپنے مد مقابل نہ دینا, کیا فرماتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے مقدر ہوگا؟ ایک سوال اور. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی میں نے پوچھا ہے کہ اگر نماز پڑھتے ہوئے اذان کی آواز آ جائے تو اس سے کیا کرنا چاہیے؟ نماز پڑھتے ہوئے, ٹھیک ہے, مطلب اگر آپ نے نماز شروع کر دی اور اذان کی آواز آ رہی ہے, کیونکہ اذان مختلف اس میں ہوتی ہے مختلف اوقات میں, ہاں بالکل 2-4 منٹ کے پاس, بالکل ٹھیک ہے, جی بالکل ٹھیک ہے, انشاءاللہ دیں گے آپ کی بات کا جواب. مفتی محمد عامر صاحب, ایک سوال ہوا تھا اور آپ نے اس پہ کلام کیا تھا کہ رزق میں جو نقصان ہو جاتا ہے, رزق میں جو نقصان ہو جاتا ہے نا, بلکہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم نے جو محنت کی تھی جی اس کا جو رزلٹ تھا, اس کا جو نفع تھا وہ پہنچ چکا ہوتا ہے ہمیں, صحیح, اس کے بعد رابری ہو گئی, سنیچنگ ہو گئی, جی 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 جی, کوئی ڈکیتی ہو گئی, اچھا پوائنٹ, گم گئے, بالکل ٹھیک. تو ہمیں بعض اوقات یہاں پہ شیطان حملہ کرتا ہے کہ ایک رزق جو میری محنت کا پھل تھا
جو مجھ تک پہنچ گیا تھا اور پھر میرے پاس سے چلا گیا. صحیح تو ہمیں یہ لگتا ہے کہ شاید یہ میرا رزق میرا مقدر تھا اور چلا گیا. صحیح. یہاں شیطان بھرپور طریقے سے وسوسے اور سمجھ لیں کہ ایک طریقے سے جو ہے وہ غلط گائیڈ کر دیتا ہے. صحیح. آپ دیکھیں اس وقت بھی طوفانی بارشوں کی وجہ سے فصلیں خراب ہوئی لوگوں کی, تیار فصلیں خراب فلڈ آ گیا صاحب, گھر کے گھر پہ اچھے خاصے نقصانات لوگوں کے ہوئے. بالکل صحیح. تو یہاں پہ ایک وسوسہ تو لازمی طور پہ لوگوں کو آتا ہے, لیکن ہم جب یہ کہتے ہیں نا اللہ تبارک و تعالی رازق ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے ہر ایک کا رزق مقدر کر دیا ہے, اللہ تبارک و تعالی کا ایک نظام ہے اور ایک حساب کتاب ہے جس تک ہم نہیں پہنچ سکتے ہیں. صحیح بات. وہ نظام کیا ہے, وہ حساب کتاب کیا ہے, ہم تو کیا دنیا کے بڑے بڑے ماہرین اور ریاضی دان بھی اس کیلکولیشن کو, اس میتھڈولوجی کو نہیں سمجھ سکتے ہیں. وہ اتنی باریک اور اتنی مائنیوٹ ہوتی ہے, اس کو سمجھنا آسان نہیں ہے کہ کیا ہمارا رزق تھا, کتنا تھا, کیسے تھا, اور پھر اگر کوئی نقصان ہو جاتا ہے تو کیا وہ ہمارا رزق تھا یا نہیں تھا. ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہم نے محنت کی, ہماری محنت ضائع ہو گئی. تو کیا ہمیں ساری زندگی سوچنا چاہیے کہ جو بھی رزق ملا ہماری محنت سے ملا, جو ہمارے والدین نے ہمیں دیا, جو وراثت میں ہمیں ملا, کیا یہ ہماری محنت؟ تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہمیں جو رزق پہنچ رہا ہوتا ہے وہ چاہے ہم نے محنت کی تھی نہیں کی تھی, ہمیں اپنے مقدر سے تو مل ہی رہا ہے. محنت اس لیے کر رہے تھے, اس کا حکم تھا, بے شک محنت اس لیے کر رہے تھے. اب اگر محنت کے بعد نقصان ہو جاتا ہے تو بندہ مومن کو اس عقیدے کی بنیاد پر یقین رکھنا چاہیے کہ یہ میرا مقدر نہیں ہوگا, یا پھر اس حدیث پہ یقین کرنا چاہیے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, حضور نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ بندہ مومن کو ذرا سا بھی نقصان پہنچتا ہے مگر اس کا صلہ اس کو آخرت میں ملتا ہے. کیا بات. تو اگر اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں کو آزمائش لیتا ہے اور اس کا صلہ آخرت میں دیتا ہے, یا اللہ تبارک و تعالیٰ امتحاناً تھوڑا سا رزق لے کر بعد میں اس کو اضافے کے ساتھ لوٹاتا ہے, یا اس وقت آپ سے رزق لے کر بعد میں اس وقت عطا کرتا ہے جب آپ کو سخت ضرورت تھی, تو یہ اللہ کی حکمت ہے اور اس کا حساب کتاب ہے. تو بندے کو نقصان کے وقت مایوس ہونے کے بجائے یا شیطانی وساوس میں گھرنے کے بجائے یہ تصور کرنا چاہیے میں بھی خدا کا ہوں, میرا مال بھی اللہ کا ہے, اس نے جب چاہے لینا تھا لے لیا, میں اس کی رضا پہ راضی ہوں. یعنی صبر سے جب وہ کام لے گا تو وہ اپنی ایکٹیویٹیز کو اور اپنے کام کو مزید آگے بھی بڑھا سکے گا, مایوسی کے جال اور دلدل سے نکل سکے گا, اپنے ذہن کو تازہ رکھ سکے گا اور مزید آگے بڑھنے کی راہیں کھول سکے گا. اور جب اللہ کی رضا میں اپنی رضا کو شامل کر لے گا تو لازمی سی بات ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس بات پر اپنے بندے پر اپنی رحمتیں, برکتیں, نعمتیں آگے نچھاور کرے گا. تو لہٰذا ایسے سوچنا کہ مجھے تو مل گیا تھا رزق مگر چھن گیا مجھ سے, چلا گیا مجھ سے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے رزق میں کمی کر دی, یہ سب وساوس ہیں. اس سے بچنا چاہیے اور اس کی حکمتوں پر, اس کی رضا پر, اس کے فیصلوں پر, اس کی قضا پر راضی ہونا چاہیے. صحیح بات ہے. یہاں کسی ڈیجیٹل کیلکولیٹر کا کام نہیں ہے, یہاں تو توکل کا کام ہے اور یہاں تو تقوی کا کام ہے. دیا بھی اس نے, لیا بھی اس نے, دیتا بھی وہی ہے, لیتا بھی وہی ہے. کوئی نقصان اس کی اجازت کے بغیر نہیں آ سکتا. جیسا کہ آپ نے ایک پروگرام میں پہلے بھی کہا تھا کہ جو کچھ ہوتا ہے زندگی میں اس میں رب کی اجازت شامل ہوتی ہے. ایک کالر ہے, انہیں شامل کریں. السلام علیکم. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. سوال سر میں حفیظ بات کر رہا ہوں ٹیکسلا سے. سوال پوچھیے گا حفیظ بھائی. سر میرے والد صاحب بہت ہوئے تقریباً 6 سال ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے. تو ابھی پچھلے دنوں بارشوں میں نا ان کی قبر میں کافی سارا پانی چلا گیا. ٹھیک ہے. قبر ان کی بیٹھ کے نیچے. ٹھیک ہے. تو ہم نے قبر اوپر سے کھولی ہے تو چھلے پڑی ہوتی ہے, اس کے نیچے میت ہوتی ہے. جی وہاں تک ہم گئے ہیں لیکن نیچے بھی نا بالکل قبر پوری بیٹھ کے میت کے اوپر ساری مٹی آ گئی ہے. اچھا کیا وہ مٹی نکال کے قبر میت نکال کے اور اس کو دوبارہ ٹھیک کر کے میت اس میں رکھ سکتے ہیں؟ اچھا ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. اور کوئی سوال ہے آپ کا؟ ٹھیک ہے. ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. بھائی میرا یہ سوال ہے, میں اسلام آباد سے کراچی گئی ہوئی تھی 10 دنوں کے لیے. جی میں نے نماز قصر پڑھی 2 رکعت فرض. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, قصر پڑھی آپ نے نماز 2 رکعت فرض. آواز چلی گئی ہے, اگر سوال سن لیا ہو تو مجھے پلیز بتا دیجیے گا, میں مفتی صاحب کو لکھوا دوں گا. جی مفتی صاحب. اچھا مفتی صاحب, ایک بات رہ گئی ہے اس سارے سلسلے کے اندر, اور آج کل توکل اور تقوی فرسٹ آف آل تو بہت کم ہے, کمزور ہیں ہم لوگ اس معاملے میں, لیکن اگر کہیں بہت مضبوط بھی ہے
تو وہاں بھی شیطان کا یہ حملہ نہ صحیح تو دوسرا ایک بڑا خطرناک وار ہے جس کے گھیرے میں وہ لپیٹ ہی لیتا ہے، اور مرد اگر بچ بھی جائیں اس سے تو مستورات تو بہرحال اس میں گری رہتی ہیں کہ یہ رزق تو ہمارا اچھا خاصا تھا، بڑی ریل پیل تھی، ہم سڑک پہ آ گئے کیونکہ فلاں نے بندش کرا دی، اور ہمارے اوپر جو بندشیں ہوئی ہیں اور پھر لوگ ظاہر اس سے بڑا ناجائز فائدہ بھی اٹھاتے ہیں، اس پہ ہم بات کر چکے ہیں۔ بہرحال یہ بندش کا ہو جانا، واللہ خیر الرازقین، اور یہ بندش کیا مطلب روز لوگ جو کرتے تھے، میں کیا سمجھوں اس کو؟ دیکھیں، ایک جہاں تک احادیث میں ملتا ہے نظر پڑنا، ٹھیک، جس سے صحت جو ہے وہ متاثر ہو جائے، صحیح، تو اس سے بچنے کا حکم ہے، لیکن کوئی اس کو ایکسٹینڈ کر کے نظر کو جو ہے وہ اس کی صحت سے لے کر اس کی پوری زندگی پر، اس کے رزق پر، اس کے حالات پر، اس کے تمام معاملات پر محیط کر دے تو یہ غلط تصور ہے، صحیح، غیر اسلامی تصور ہے۔ ٹھیک ہے، یعنی یہ تصور کر لینا کہ فلاں نے اس کے رزق کو باندھ دیا، تو پھر اس عقیدے کا کیا ہوگا کہ ہم تو یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ اللہ جسے رزق دینا چاہے اسے کوئی روک نہیں سکتا، صحیح، اور اللہ جسے رزق روک لے اسے کوئی دے نہیں کوئی سکتا۔ دے نہیں سکتا، تو ہمارا تو یہ بلیف ہے، ہمارا یہ عقیدہ ہے۔ تو بندش کیسے روکے گی؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر رزق کسی کا مقدر کر دیا ہے صحیح، تو آپ یہ تصور کریں کہ فلاں نے بندش کے ذریعے اس کا رزق روک دیا ہے، وہ رزق جو اللہ نے اس کے لیے کھولا ہوا تھا اور اسے پہنچانا چاہتا تھا مگر فلاں نے روک دیا ہے، یہ ہماری جو ہے وہ مس کیلکولیشن، مس پرسیپشنس ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں ابھی ہمیں یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے وہ رزق جو ہمیں رکا ہوا نظر آتا ہے ہمارے مقدر میں لکھا بھی تھا یا نہیں تھا۔ بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جس کو ہم حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن وہ چیزیں ہمیں حاصل نہیں ہوتی ہیں کسی رکاوٹ کی وجہ سے۔ آپ بندش کو ہٹا دیں، بلکہ دنیاوی کتنے اسباب وسائل نہ حاصل ہوں، نہ موجود ہوں، جس کی وجہ سے ہم اس اپرچونٹی کو نہیں حاصل کر سکتے، اس فوائد فضائل اور اس رزق کو حاصل نہیں کر سکتے ہیں کہ فلاں چیز ہمارے پاس نہیں ہے، فلاں سہولت ہمارے پاس نہیں ہے، فلاں فیسلٹی ہمارے پاس نہیں ہے، اس لیے ہم نے اس رزق کو حاصل نہیں کیا۔ تو کیا اس رکاوٹ کو جو ہے وہ ہم کیا یہ تصور کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایک رزق ہمیں دیا تھا مگر فلاں سہولت نہ تھی تو رک گئی؟ نہیں، بلکہ ہم یہ تصور کرتے ہیں کہ ہمارے نصیب میں یہ نہیں تھا۔ بالکل بندش میں بھی ہمیں ایسا ہی تصور کرنا چاہیے، بلکہ بندش اس طرح کی ہوتی بھی نہیں ہے، یہ لوگوں نے پھیلایا ہوا اس طریقے سے تاکہ ان کا کم سے کم بندش اور کاروبار ہے وہ چلتا رہے اور بندش کھلتی رہے، ان کا رزق چلتا رہے بندش کے نام پر۔ تو ہمارا جو یہ عقیدہ ہوتا ہے اس عقیدے کے تحت ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے رزق کو طلب کرنا، اس طریقے سے طلب کرنا، اس یقین کو کامل رکھنا، اور پھر اگر حصول رزق کے حوالے سے جو نبی کریم علیہ السلام کی ہدایات ہیں ایک طریقہ کار کے حوالے سے، اور دوسرا برکت کے حوالے سے کہ ہم تقوی کو اختیار کریں، توکل کو اختیار کریں، قرآن پاک کی تلاوت کو پڑھیں، پاکیزگی کو، نیت کو صاف رکھیں، لالچ کو منیمائز کریں اور ایمانداری سے کام کریں، آنیسٹی سے کام کریں، تو یہ وہ چیزیں ہیں جو خود بخود بڑی سے بڑی بندشیں، رکاوٹیں اور تمام کے تمام حائل چیزوں کو ختم کر دیتی ہیں۔ لیکن ہم ان چیزوں پہ پھر بھی غور نہیں کرتے، اور وہ جو شخص کہتا ہے کہ بندش ہے وہ ہم فوراً اس کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں۔ تو ہمیں غور کرنا چاہیے کہ ہمارے طریقہ کار میں کیا بدنیتی ہے، کیا غلطی ہے، کیا کمزوری ہے کہ ہمارا کاروبار یا دکان نہیں چل رہی ہے۔ یعنی آپ ایک چیز کے اندر ملاوٹ بھی کر رہے ہو، غلط بیانی بھی کر رہے ہو، لوگوں کو دھوکہ بھی دے رہے ہو، جس سے لوگوں کا اعتماد ختم ہو رہا ہے، لوگوں کا رجحان ختم ہو رہا ہے، اور پھر آپ یہ تصور کر رہے ہو کسی نے بندش کر دی، بھائی جو آپ نے کیا اس کا کیا؟ اس کا کیا؟ صحیح، آپ نے جو خود بندش جو کی ہے اس کا کیا کریں گے؟ صحیح بات۔ تو ہمیں اپنے طریقہ کار پر، رزق کے حصول رزق کے طریقہ کار پر سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ دنیا پہ اعتماد ختم ہوتا ہے، ادھر سے اوپر سے برکتیں ختم ہو جاتی ہیں۔ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ واضح طور میں فرماتا ہے وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقُوا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٌ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، اگر یہ لوگ نیک نیتی، تقوی کو، توکل کو اختیار کرتے تو ہم آسمان سے ان کے لیے برکتوں کے دروازے کھول دیتے۔ کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ تو یہ تو اللہ فرما رہا ہے۔ تو جب وہ آسمان سے برکتوں کے دروازے کھولنے کے لیے تیار ہے اس شرط پہ کہ تم نیک نیتی سے، دیانتداری سے، آنیسٹی سے بزنس کرو، کاروبار کرو، رزق کا حصول کرو، تو پھر ہمیں بھی سوچنا چاہیے کہ آخر وہ برکتیں رک کیوں رہی ہیں۔ بالکل صحیح بات۔ اور مجھے لفظ تا اردو میں تے، اسی سے 3 لفظ یاد آ رہے ہیں، ایک تو آپ نے فرمایا تقوی، ایک فرمایا توکل، دینوں کا، ان دونوں کے درمیان ایک ہے تقابلی جائزہ، اور وہ ہمیں اپنا کرنا پڑے گا کہ ہم کیا کر رہے ہیں۔ جیسے کہ آپ نے کہا اپنی ایفرٹ کیا ہے، اپنی آنیسٹی کیا ہے،
फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू वॉच दिस, उसके बाद ही हम किसी को ज़ाहिर ब्लेम कर सकते हैं, क्लेम कर सकते हैं। एक कॉलर है, अस्सलाम वालेकुम। भाईजान अमजद गोंदल सरगोदा से। जनाब सवाल क्या है? भाईजान मेरी असल वालदा फौत हो गई है जी ठीक है। तो फिर मेरी वालिद साहब ने दूसरी शादी की है। ठीक है। अब मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि जो मेरे पहले ये माँ वाले हकूक थे, ये दूसरी माँ वाले मतलब वो हैं या कि जो है ना वो मतलब मेरी माँ की जो असल सच्ची बहन है उससे वो दुआ करवानी चाहिए? अच्छा, यानी मुझे बात बताएं, आप ये कह रहे हैं सगी बहन से वालदा की शादी हुई है, ये कह रहे हैं? नहीं। अच्छा, ठीक है, समझ गया, यानी खाला की तरफ जा रहे हैं। बिल्कुल ठीक है, मैं इंशाल्लाह इसको कर लेता हूँ। ब्रेक है, ब्रेक के बाद इंशाल्लाह आपके सवालात के होंगे जवाबात मुफ्ती मोहम्मद आमिर साहब के साथ। जी खुशामदीद नाजरीन, आपका खैर मकदम है तफ़हीमुल मसाइल में। आज हमने वल्लाहु खैरुर राज़िकीन इसे उन्वान बनाया और इसी पर बात की। मैंने बहुत सारी बातें मुझ से जान भी ली, खूब सहरासिल कलाम हुआ। आपके सवालात बराह रास्त हम लेते रहे, उनके जवाबात की तरफ बढ़ते हैं। जी मुझ साहब, पहला सवाल ये था कि बचपन से रोज़ा रखे, बचपन से रोज़े रखे थे, सही, और उस वक्त रोज़े फ़र्ज़ भी नहीं हुए थे, ठीक, और ना ही रोज़े के बारे में कोई मालूमात थी, तो रोज़े जो है वो बाज़ू का टूट भी जाते थे। तो क्या उन रोज़ों की कज़ा या कोई कफ़ारा लाजिम है कि नहीं है? देखें, बालिग होने से पहले जो भी रोज़े रखे थे इंशाल्लाह उसके रखने का सवाब मिलेगा, मगर टूटने की कोई कज़ा या कोई कफ़ारा नहीं है। ठीक है। और बालिग होने के बाद जो रोज़े रखे थे अगर वो नफली थे तो उसकी भी कोई कज़ा नहीं है, सही, लेकिन वो फ़र्ज़ रोज़े थे, बालिग होने के बाद रखे थे और वो टूट गए तो उसकी कज़ा करनी पड़ेगी। और उसका तरीका ये है कि आप अपनी मौजूदा एज और बालिग होने की एज उसका अंदाज़ा लगाएं और ये देखें कि आपको कब से इस बात का इल्म हुआ कि मेरे रोज़े टूट जाएं तो उसको कज़ा करनी चाहिए। यकीनन इस इल्म के बाद आपने पूरे रोज़े रखे थे, सही, और जब तक ये पता नहीं था तो रोज़े टूट जाते थे मगर आप छोड़ देते थे आप। ठीक तो इस बात को, इस पीरियड को सामने रखते हुए एक तखमीना लगाएं। आपको लगता है कि 10-20 रोज़े थे अंदाज़न, रमज़ान के महीने के 30 रोज़ों में से 5 रोज़े छूट जाते थे और 4-5 साल ऐसा हुआ तो 20-25 रोज़े हुए, तो आप अंदाजे से 10-15 बढ़ा दें, 30-40 रोज़े कफ़ार उसका कज़ा कर लें, और क्या। ठीक है। तो वैसे भी लोग शौक़ से नफली रोज़े जो है वो हर हफ्ते रखते हैं, महीने महीने रखते हैं, बाज़ लोग जो है वो जुमेरात जुम्मा रखते हैं। तो आप फ़र्ज़ रोज़े की एहतियातन कज़ा कर लें और जितनी आपका अंदाज़ा है उससे ज़्यादा कर लें। उसका फ़ायदा ये होगा कि आपके जो फ़र्ज़ रोज़े जो रह गए थे वो अदा हो जाएंगे और एक्स्ट्रा नफली रोज़ों में ख़ुद ब खुद शुमार हो जाएंगे। ठीक है। ये सवाल पूछा कि नमाज की हालत में कलाई खुली हुई थी, खातून जो नमाज़ पढ़ रही थी, तो चूँकि ये सितरे औरत में आता है कलाई, ठीक है, इसलिए उनको वो नमाज दोबारा से पढ़नी पड़ेगी, उनकी ये नमाज नहीं होगी। एक कॉलर को ले लूँ मैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, मेरे दो सवाल हैं। एक तो ये था कि हम इशराक की नमाज के लिए अगर मतलब फजर के बाद थोड़ा सा सो जाएं, जैसे बहुत नींद आ रही हो, ठीक है, और उसके बाद उठ के हम चाश्त के साथ पढ़ लें, तो क्या ये इशराक को चाश्त के साथ पढ़ लें थोड़ा सोकर? दूसरा ये सवाल था मेरा कि जैसे कोई लोग कहते हैं कि खुदा न खास्ता कोई मायूसी या इस तरह की हालात में अगर आपके दिल में भी कोई ऐसा वसवसा आता है कुफरिया, खुदा ना करे, अल्लाह ना करे, तो वो भी मतलब कुफर होता है। ठीक है, इसके बारे में बताइए। दिल में वसवसा, कैसा वसवसा? मतलब कोई ऐसा वसवसा आ जाए, खुदा न करे कोई ऐसी बात आ जाए, कोई कुफरिया वसवसा, मायूसी की बातें, और फिर अल्लाह की रहमत कुफर तक ले जाए, ऐसा कोई वसवसा, मायूस वसवसा। वो कह रही है कोई ऐसा मायूसी का वसवसा जो वसवसा कुफर तक ले जाए सोच को, ऐसे वसाविस के बारे में क्या हुक्म है, हमें उसके लिए क्या करना चाहिए? ठीक है मेरी बहन, शामिल करेंगे। जी मुसाब, नेक्स्ट क्वेश्चन। ये सवाल पूछा है कि कुर्बानी अगर इज्तमाही तौर पे की जाती है, और इज्तमाही कुर्बानी के हवाले से इनको ये तहफ़्फ़ुज़ात थे कि अगर एक बंदे की भी नीयत साफ़ ना हो तो कुर्बानी किसी की भी नहीं होती है। सही। तो क्या फलाही इदारे वाले सब लोगों की नीयतें पूछते हैं? मैं इनसे ये सवाल करता हूँ, अगर पूछ भी ले तो ये क्या पता कि उसके दिल में क्या है, क्या वही है जो ज़बान पर है? बिल्कुल अच्छी बात ये होती है कि जब आप कुर्बानी इज्तमाही करते हैं तो एक शख्स को वकील बना देते हैं। सही। और वो वकील सब की तरफ से नीयत करता है, सबसे पहली बात। ठीक है। तो अगर आपने उस वकील को ये कहा कि ये कुर्बानी की जा रही है मगर अल्लाह की रज़ा के लिए नहीं की जा रही है, जी, तो फिर ऑटोमेटिकली वो आपका हिस्सा माइनस कर देगा। सही बात। कोई ऐसी कुर्बानी नहीं लेता है। तो जितनी भी कुर्बानियाँ की जाती हैं वो इस बुनियाद पर, इस बिहाफ पर ली जाती हैं कि आप अल्लाह की रज़ा के लिए कर रहे हैं, और फिर आप वकील बनाते हैं और वकील आपकी तरफ से नीयत करता है। सही। तो इसलिए
वकील की नीयत मोतबर होती है, इसमें वो बात नहीं है। इसको मैं मज़ीद तफसील से भी बताता क्योंकि सवालात बहुत ज़्यादा हैं। जी वो सब एक सवाल हमसे ये पूछा कि ऐसी जगह नमाज पढ़ी कि जहाँ पे किबले का तयन करना मुश्किल था, सही, कोई तो क्या नमाज हो गई नहीं हो गई? तो हुक्म तो ये है कि किबले का तयन मुश्किल हो, कोई बताने वाला ना भी हो, कोई भी ना हो, तो उस वक्त अगर आपने तहर्रा किया यानी एक दिल में सोचा कि किस तरफ नमाज पढ़ूँ, किस तरफ किबला होना चाहिए, आपके दिल ने बताया कि इस तरफ, तो अगर इस तरीके से नमाज पढ़ी है तो वो नमाज आपकी हो जाएगी। ठीक है ना? बिल्कुल सही है। बात को पता चलता है कि ये जिस तरफ मैंने रुख करके नमाज पढ़ी थी 100% यकीन के साथ थोड़ी देर बाद पता चल जाता है, तो आप फिर उस नमाज को लौटा लें कि ये गलत थी। तो वरना फिर आपको अगर किसी ने इतला दी, वक्त गुजर गया और वो इतला भी हतमी और यकीनी ना थी, तो इंशाल्लाह आपकी नमाज हो गई है। बिल्कुल ठीक है। मैं मुसाब एक लास्ट कॉलर को आपकी इजाजत से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, क्या सवाल है? मेरे दो सवाल है मुफ्ती साहब से। पूछिए। एक सवाल तो ये है कि क्या रिस्क में सिर्फ खाना पीना और मालो दौलत यानी पैसा ही आता है? अच्छा। रिस्क में कुछ और चीजें भी शामिल हैं, ठीक है। मसलन औलाद या सेहत हाँ, वगैरह। अच्छा सवाल। और क्या? दूसरा सवाल ये है, ठीक है। दूसरा सवाल ये है कि एक शख्स ने अपनी ज़कात का हिसाब किया तो उसके पास तकरीबन 1 लाख या 2 लाख के करीब ज़कात बनी, जो उसने इरादा किया कि वो अगले पूरे साल में थोड़ी थोड़ी करके अदा कर देगा। लेकिन साल पूरा होने से पहले उसकी वफात हो गई और उसके जिम्मे कुछ ज़कात रह गई जिसके बारे में उसके घर वालों को इल्म नहीं था। सही। तो अब इसका क्या होगा उसका? अच्छा ठीक है, हिसाब होगा। बिल्कुल ठीक है। हम सब उन्होंने नीयत ये की कि थोड़ी थोड़ी करके हम जो रकम है उसकी ज़कात दे देंगे, और पूरी ज़कात पूरी करने से पहले इंतकाल हो गया, उनके ज़िम्मे जो ज़कात थी उसके लिए घर वालों के लिए क्या हुक्म है? जी मुसाब, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन सोने और चांदी के हवाले से भाई ने सवाल किया था कि जो ज़कात दी जाती थी तो बतौर निसाब के उसको इस्तेमाल करते थे। अब ज़्यादातर जो है वो पेपर करेंसी और जो करेंसी नोट आ गए हैं इस पर डिपेंड किया जाता है। तो ये कब से है, क्यों है, कैसे है, ये एक आपने भी जिक्र किया कि ये एक तफसीली मौजू है। लेकिन मैं आपको ये बात जिक्र करूँ कि अहद रिसालत में भी दिरहम और दीनार जो इस्तेमाल होते थे सोने के और चांदी के होते थे। और ये सोने चांदी के दिरहम और दिनार एक वैल्यू रखते थे और उस वक्त ये एक नोट और करेंसी की हैसियत थी। ठीक है। बाद में इनका जो है वो चलन जो है वो बदल गया, तो ये जो करेंसी नोट थे जो असल सोने और चांदी पर डिपेंड करते थे उसके बजाय उसकी रसीदें चलने लगी। सही। रसीदों के बाद आहिस्ता आहिस्ता कागज़ करेंसी का आया। ठीक है। तो ये कागज़ करेंसी को कंसीडर किया जाता है उसी पर, जैसा कि आपने देखा होगा नोट पर भी लिखा होता है हामिल हाजा को बैंक दौलत और फला इतने रुपए अदा करेगा। मुतालबे पर, यानी मुतालबे पर अदा करेगा का मतलब ये रसीद है, ये दौलत नहीं है। बिल्कुल सही। ये माल नहीं है, बल्कि माल क्या था, इसके पीछे वो रिजर्व गोल्ड या सिल्वर था जो बैंक में होता है। और ये जंग आज़ादी से पहले मखसूस हाथों में चला गया, मखसूस हाथों में चला गया, जो अब रिजर्व नहीं पड़ा हुआ है। करेंगे लेकिन बहरहाल उस पर इज्तिहाद करके अब इसको वो वैल्यू दे दी गई है और इस पर उलमा ने फतवे दिए हैं। और चूँकि एक टेक्निकल मौजू है, इस इजमाई मौजू है, इत्तेफाक है सबका इस पे, इसलिए हम उसके मुताबिक ही फतवा दिया करते हैं। ठीक है मुसाब, इसमें कोई इतनी वो नहीं है कि मतलब डाउटफुल मामला हो। बिल्कुल ठीक है। मतलब हतमी तौर पर ज़ाहिर फतावा भी उलमा के मौजूद हैं और ज़ाहिर है हाँ इसमें रास्ते इज्तिहाद की और बहुत मौजूद हैं। हाँ, ये एक अलग जिससे मुतालिक कुछ सवालात मेरे जहन में भी हैं। जिस दिन आप ये मौजू छेड़ेंगे ज़कात का, इंशाल्लाह मैं सवाल करूँगा। नमाज पढ़ रही थी मेरी बहन और अजान हो रही थी। ठीक है। तो बहन का कहना ये था कि बहुत सारी अजानें होती हैं, तो शायद एक अजान सुन के जो करीबी थी उन्होंने नमाज़ पढ़ी। तो अब वो नमाज़ पढ़ती रहे, कहीं दूर से दूसरी नमाज की आवाज़, अजान की आवाज़ आती है, तो उनकी नमाज में कोई इससे जो है वो हुक्म नहीं लगेगा कि वो मकरूह हो गई या नमाज तोड़नी पड़ जाएगी, क्योंकि इन्होंने जो करीबी अजान थी उसको सुन लिया, उसको सुनने के बाद अपनी नमाज शुरू की। लिहाजा अब दौरान नमाज बाज़ औक़ात हम मस्जिद में जमात से नमाज़ पढ़ रहे होते हैं, दूसरी मस्जिद से आवाज़ आ जाती है, तो इसलिए इससे कोई हर्ज नहीं होता है। ठीक है। एक सवाल हमसे ये पूछा कि कब्र बैठ गई है और पूरी कब्र टूट गई है, यानी कब्र बैठ गई है और ये पोजीशन है कि वो मैयत जो है वो नज़र आती है, तो ऐसी सूरत में तो वो कब्र को खोल के दोबारा से तामीर कर दें जितनी ज़रूरत है उतना। और जैसा कि भाई ने कहा कि 6 साल पुरानी है, तो अब ऊपर मलबा गिर गया है लेकिन पूरी कब्र नज़र नहीं आती, यानी मैयत और डेड बॉडी नज़र नहीं आती है, तो ऐसी सूरत में ऊपर का हिस्सा वो रीबिल्ड कर लें, उसको दोबारा से तामीर कर लें। पूरी कब्र को खोलना, चीज़ों को निकालना और मैयत को निकालना,
اس کی بلا وجہ اجازت نہیں ہوتی اور اتنی ہی ہوتی ہے اجازت جتنی کہ ضرورت ہوتی ہے، بقدر ضرورت. تو میں نے بتایا کہ اگر بالفرض باڈی نظر نہیں آتی ہے، کچھ ملبہ اوپر گر گیا اور کچھ اوپر سے کھل گئی ہے تو اس کو ریپیئر کریں بس. ٹھیک ہے، بالکل. یہ پوچھا کہ قصر نمازیں جو سفر میں پڑھی تھی کیا وہ نمازیں ہو جاتی ہیں یا نہیں؟ اگر انہوں نے سفر شرعی میعاد کے مطابق مسافر کی حیثیت سے پڑھی تھی قصر نمازیں تو مسافر کو قصر ہی پڑھنی چاہیے اور وہ ہو جاتی ہیں، بلکہ قصر کی رعایت کو ترک کر کے پوری پڑھنا مکروہ ہے، ممنوع ہے. جتنا اللہ نے حکم دیا ہے کہ اس کو آدھی کر دو تو آدھی پڑھنا جو ہے یہی درست ہے اور قابل قبول ہے اور وہ ہو جاتی ہے انشاءاللہ. ٹھیک ہے. یہ پوچھا کہ سوتیلی ماں کا کیا حکم ہے؟ تو سوتیلی ماں کا رسپیکٹ کے اعتبار سے وہی حکم ہے جو سگی ماں کا ہوتا ہے. صحیح. لیکن خدمت کے حوالے سے وہ ساری ڈیوٹیز نہیں ہوتی ہیں سوتیلی ماں کے لیے جو سگی ماں کے لیے ہوتی ہے. باقی رہا یہ کہ سگی ماں کی موجودگی میں بھی خالہ ماں کا درجہ رکھتی ہیں، تو اس لیے سوتیلی ماں کی موجودگی میں بھی خالہ کو بھی ماں کا درجہ دیا جائے گا، وہ رسپیکٹ دی جائے گی، جتنی ممکن ہو سکے ان کی خدمت کی جائے گی. اس سے والدہ کی روح کو خوشی حاصل ہوتی ہے. اور یہ سوال کیا کہ رزق میں کیا کیا چیزیں شامل ہیں، تو رزق میں جو ہے وہ اولاد بھی شامل ہے، علم بھی رزق میں شامل ہے، تعلیم بھی رزق میں شامل ہے. آپ کی زندگی، آپ کی سانسیں، آپ کی صحت، آپ کی تمام نعمتیں، ہر چیز اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں رزق کے اندر شمار ہوتی ہیں. جس شخص نے زکوٰۃ کی نیت کی تھی مگر وہ ادا بھی کر رہا تھا اور ادائیگی کی تکمیل سے پہلے مر گیا اور کسی کو پتہ بھی نہیں ہے کہ اس کے اوپر ڈیوز ہیں، تو امید کرتے ہیں کہ اس کی نیت کے مطابق اللہ تبارک و تعالی قبول فرماتے ہوئے اسے معاف فرما دے گا، کیونکہ اس کی نیت تو تھی نا. نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ مومن کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہوتی ہے. اور ایک سوال یہ بھی پوچھا تھا کہ وسوسے اگر کفر تک لے جائے تو کیا کرنا چاہیے؟ بہرحال وسوسے ہوتے ہیں، وہ ابھی تک عملی جامہ نہیں پہنے ہوئے ہوتے ہیں، زبان پہ نہیں ظاہر ہوتے ہیں، ذہن میں ہوتے ہیں. تو حکم یہی ہے کہ وسوسے جب بھی آئے، چاہے کم ہوں زیادہ ہوں، بہت زیادہ شدید ہوں، بہت زیادہ غلیظ ہوں یا بہت ہلکے ہوں، ہر صورت میں وسوسے سے دھیان ہٹانا چاہیے، چاہے وہ معمولی سے بھی ہوں یا کفر تک لے جائیں. دھیان ہٹانا چاہیے اور ایسے امور کو اختیار کرنا چاہیے جس سے ان وساوس کا تدارک ہو سکے. قرآن پڑھنا چاہیے، علماء کی صحبت اور بیانات اور درس نیک علماء کے، نصیحت آموز علماء کے سننے چاہیے جو آپ کے ایمان میں تقویت دے، یقین میں تقویت دیں، اور وساوس سے بچنے کے لیے استغفار کی کثرت کرنی چاہیے. سبحان اللہ. بہت شکریہ مصعب، سیر حاصل کلام رہا، بہت سارے سوالات کے جوابات بھی آپ نے دے دیے. لیٹ می ٹیل یو ون موسٹ امپورٹنٹ تھنگ کہ اب جب رزق آتا ہے چلا جاتا ہے، آج واللہ خیر الرازقین پہ بات ہو رہی تھی، انسان فکر مند ہو جاتا ہے، ڈپریشن لے لیتا ہے، مایوس ہو جاتا ہے، روتا ہے. مجھے یہ بات بتائیں، ان تمام تر باتوں سے نقصان کس کا ہوتا ہے؟ اسی کا جو پہلے سے نقصان کو فیس کر رہا ہے، اسی بندے کا. بندہ اپنے آپ کو ڈپریشن میں ڈالے، مایوس ہو، اس سے بہت بہتر ہے. یہ جو فیلئر ہوتا ہے نا، یہ سکسیس کے لیے سیڑھی ہوتی ہے. پہلی بات تو یہ دنیاوی اعتبار سے. دوسرا جو بندہ ہے مومن ہے، مفتی صاحب نے کہا، وہ تو تقوی اور توکل کے مابین رہتا ہے. وہ اپنی ایفرٹ پوری کرتا ہے اللہ پوری آنیسٹی کے ساتھ کہ یا اللہ میں ملاوٹ نہیں کر رہا، میں کوئی دو نمبری نہیں کر رہا، میں جائز طریقے سے رزق کما رہا ہوں جیسے تو نے حکم دیا ہے، اور میں اپنے گھر والوں کے لیے، اپنے اقربا کے لیے اچھا ہوں، میں نفع بخشوں لوگوں کے لیے. اس کے بعد مولا اگر مجھے نفع نہ ہو تب بھی میں تیری رضا میں راضی ہوں. میں مان ہی نہیں سکتا ایسا شخص نقصان میں رہے، کیونکہ ایسے شخص کا تو نقصان بھی اس کے چہرے پہ تبسم بکھیرتا ہے. وہ کہتا ہے یہ نقصان بھی اللہ کی طرف سے جو روزانہ دیتا ہے، اگر کچھ دن کے لیے اس نے لے بھی لیا تو یہ بھی اس کی رضا، میں اس کی رضا میں راضی ہوں. رنج اچھا نہیں اور نہ ہی ملال اچھا ہے. یار جس حال میں رکھے وہی حال اچھا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.